आदाब। मैं हूं सैयद आसिफ जाह और एक बार फिर ईमान न्यूज़ के साथ आप सबके हमरा मौजूद हूं। बात ईमान की, बात इंसान की। ईरान की सरजमीन पर जब भी हवा चलती है तो उसमें सदियों पुरानी तहजीब, शायरी, मोहब्बत और मजहबी खुददारी की खुशबू साथ साथ चलती है। आज वही मुल्क मिसाइल, ड्रोन, पाबंदियों और सियासी दबाव के तूफान के बीच खड़ा है, अकेला खड़ा है। लेकिन हैरत की ये बात है कि उसके कदम अभी भी डगमगा नहीं रहे। अमेरिका और इसराइल समेत पूरे मशरिक़ वस्ता, पूरे मिडल ईस्ट का एक बड़ा हिस्सा एक तरफ है और दूसरी तरफ लगभग तन्हा, या कहो तन्हा। फिर भी उसकी आवाज में अभी तक कपकपी नहीं है। ईरान, ऐसा नहीं लगता कि ईरान इस पूरी सिचुएशन से कहीं से खौफजदा है। 28 फरवरी को शुरू हुआ ताज़ा हमलों ने, ये जो सिलसिला है, उसने हालात को एकदम से बदल दिया। अमेरिका और इजराइल के साझा फौजी ऑपरेशन में ईरान की सियासी और फौजी ढांचे पर दर्जनों हमले हुए, जिनमें कई अहम शख्सियात भी निशाना बनी। पूरे मुल्क में सदमा, गम और गुस्से को एक साथ महसूस किया गया। मगर इस बार दुनिया ने एक और दिलचस्प चीज भी देखी। ईरान के जवाब सिर्फ नारों से नहीं, बल्कि बेहद मुनज़्ज़म तरीके से, मुनज़्ज़म फौजी कार्रवाई से जवाब आए। पूरी खाड़ी के इलाके में मौजूद अमेरिकी ठिकानों ने भी ईरान ने अपनी मिसाइलों के दायरे में ले लिया। अमेरिका और कुछ मगरबी हलकों को ये उम्मीद थी कि तेज़ हमलों, पाबंदियों और ऊपर से सियासी दबाव के बाद ईरान के अंदरूनी हिस्से बिखर जाएंगे। बहुत से थिंक टैंक और मीडिया रिपोर्ट्स पहले से ही ये तज्जिया करके बैठे थे कि ईरान के कुर्द इलाके, ख़ासतौर पर पश्चिम और सरहदी सूबे, रिजीम चेंज के लिए अमेरिकी नीतियों के साथ आ जाएंगे और रिजीम चेंज के लिए सड़कों पर आ जाएंगे और उनका जो परसेप्शन है वो सही साबित हो जाएगा। मगर ज़मीन पर जो तस्वीर सामने आई वो इन तज्जियों से बिल्कुल अलग थी। ईरानी कुर्दों ने सरकार और निज़ाम से नाराज़गी, सियासी मतभेद और पुरानी शिकायतें अपनी जगह मौजूद रखते हुए, लेकिन बहुत से ईरानी कुर्द एक्टिविस्टों को और लोगों ने साफ तौर पे कहा कि किसी भी बाहरी हमले या फौजी दबाव की आड़ में बाहरी ताकतों के मोहरा बनने के लिए कुर्द तैयार नहीं है। कई कुर्द शख्सियात का यह कहना था कि हम अपने हक की लड़ाई ईरान के अंदर ईरानी पहचान के साथ लड़ना चाहते हैं, ना कि टैंकों और बम और मिसाइल्स के पीछे खड़े होकर, अमेरिका के साथ खड़े होकर। उन्होंने अमेरिका के साथ आने से बिल्कुल मना कर दिया साफ, और उन्होंने कहा कि वो अपनी सरकार, अपने लोगों के साथ हैं, ईरान के साथ। कनाडा और यूरोप में बसे कुछ ईरानी कुर्दों ने मीडिया से बात करते हुए यही बात दोहराई कि वो इस्लामिक निज़ाम से इत्तेफाक रखें या न रखें, मगर उन्हें किसी बाहरी ताकत, किसी बाहरी राजधानी से, वाशिंगटन से उन्हें जो डायरेक्ट किया जा रहा है तख्ता पलट की कोशिश, उस पर वो उनको भरोसा नहीं। ये जज्बा, कुर्दों का ये जज्बा दिखाता है कि ईरानी समाज के अंदर इख्तिलाफ के बावजूद ईरानियत की रूह अब भी जिंदा है। जंग की शुरुआत में बहुत लोगों को यह लगा कि ईरान को सिर्फ बचाव की कोशिश करनी पड़ेगी, मगर कुछ ही दिनों में तस्वीर उलटनी शुरू हो गई। रिसर्च ग्रुप्स और मीडिया की तफसीली रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने खाड़ी और आसपास के इलाकों में मौजूद अमेरिकी ठिकानों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए, जिनमें कुवैत, बहरैन, इराक और यूएई के बेस शामिल हैं। एक बड़े अमेरिकी अखबार की जियो स्पेशल जांच के मुताबिक अमेरिकी नौसेना, अमेरिकी नेवी के 5th फ्लीट के हेडक्वार्टर मनामा, बहरीन में, कुवैत के कैप आरिफ जान और दूसरे ठिकानों पर हमले से रडार, सैटेलाइट कम्युनिकेशन
اور سپورٹ اسٹرکچر کو بہت نقصان پہنچا. کچھ جگہوں پر امریکی جانیں بھی گئیں اور یہ بات خود امریکی بیانات میں بھی درج ہے. بھلے ہی نقصان کی تفصیلات لمیٹڈ رکھی گئیں، سیمت رکھی گئی ہو. دوسری طرف ایرانی فوجی افسران کا یہ دعویٰ ہے کہ کل ملا کر 14 تک امریکی بیس یا لوکیشنز کو اب تک نشانہ بنایا جا چکا ہے تاکہ آگے کے حملوں کے لیے ان کی آنکھ اور کان کمزور پڑ جائیں، امریکہ کو ایران میں کچھ دکھائی دینا بند ہو جائے. یہ تھا ان حملوں کے پیچھے وجہ. یہ کہنا کہ امریکہ بالکل اندھا ہو چکا ہے شاید حقیقت میں بہت بڑھا چڑھا کر بیان ہوگا، کیونکہ اس کے پاس اب بھی سیٹلائٹ، ایئر بورن ریڈار اور اتحادی نیٹ ورک موجود ہے. لیکن یہ سچ ہے کہ ایران نے پہلی بار اتنی بنیادی ڈھانچوں پر ایک ساتھ حملہ کر کے یہ دکھا دیا ہے کہ یہ جنگ صرف ایک طرفہ بمباری نہیں ہے بلکہ دو طرفہ فوجی ٹکراؤ کا روپ لے چکی ہے. ایران برابری سے اس جنگ میں حصہ لے رہا ہے. حال کے دنوں میں دنیا بھر کی سرخیاں بنی ایران کی لمبی رینج والی میزائلیں، خاص طور پر خرم شہر 4، جس کے بارے میں رپورٹس ہے کہ انہیں کلسٹر وار ہیڈ کے ساتھ اسرائیلی شہروں کی طرف داغا گیا. ویڈیو اور نیوز رپورٹس کے مطابق ان میزائلوں نے ہوا میں ایک مقرر اونچائی پر اپنا سر کاٹ کر، اپنا ہیڈ الگ کر کے درجنوں چھوٹے چھوٹے سب میونیشن پیدا کیے، ڈفرینٹ وار ہیڈز پیدا کیے جو الگ الگ علاقوں میں گر کر الگ الگ دھماکے کرتے ہیں. 80 تک کہا جاتا ہے کہ یہ ایک میزائل 80 ٹارگیٹس کو ایک ساتھ ہٹ کرے گی. اس کا ایک وار ہیڈ جو ہے وہ الگ ہوگا اور الگ ہو کر کے وہ 80 وار ہیڈز میں بدل جائے گا اور پھر وہ 80 جگہوں پر حملہ کریں گے. تیل اویو اور سینٹرل اسرائیل میں لیے گئے کچھ فوٹیج میں رات کے آسمان میں چمکتے گولے، انٹرسپٹ کی ہوئی میسائلوں کی روشنی اور زمین پر کئی جگہ اٹھتا ہوا دھواں دکھائی دے رہا. اسرائیلی حکمران کا کہنا ہے کہ ان کے آئرن ڈوم اور دوسرے سسٹم سے زیادہ تر وار میزائلز روک لیے گئے، مگر انہوں نے بھی یہ مانا کہ کچھ میزائلز اور سب میشن آبادی والے علاقوں کے آس پاس گرے اور انفراسٹرکچر اور کچھ ناگرکوں کو بھی نقصان ہوا. یہاں ایک اور بات اہم ہے کہ اسرائیل نے ایک بہت ہی سخت قسم کا سینسرشپ لاگو کر رکھا ہے. کسی بھی چینل کو یا کسی بھی انڈیویجول کو اسرائیل کی کوئی فوٹیج لے کر کے اگر شیئر کیا، فارورڈ کیا، تو اس کی سزا 5 سال کی جیل ہے. اس لیے اسرائیل سے باہر صرف وہی خبریں آ رہی ہیں جو اسرائیل کی سرکار چاہ رہی ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوا تو نہیں ہوا، بھلے ہی بہت کچھ ہوا. کلسٹر وار ہیڈ کا استعمال کر کے اپنے آپ میں انسانی اور قانونی بحث کو ایک جنم دیتی ہے یہ چیز، کیونکہ بہت سے ملکوں نے ایسے ہتھیاروں پر پابندی لگانے کے لیے پیکٹس کر رکھے ہیں. ایران اور اسرائیل دونوں ان سمجھوتوں سے باہر ہیں، لیکن معصوموں کی جان پر پڑنے والا اثر سرحدوں سے اوپر اٹھ کر انسانیت کو جھکجھورتا ضرور ہے. اگر ہم پچھلے 30-35 سالوں کا فوجی نقشہ دیکھیں تو بہت کچھ بدلتا ہوا نظر آتا ہے. 1991 کے پہلے عراق جنگ میں امریکہ کے پاس ہزاروں جہاز تھے، آدھا درجن سے زیادہ ایئر کرافٹ کیریئر تھے اور لگ بھگ 30-40 دیشوں کا ایک مضبوط اتحاد تھا جس نے بغداد کی فوجی طاقت کو کچھ ہی ہفتوں میں کچل دیا. پھر اگر ہم 2003 میں دیکھیں تو دوسری عراقی جنگ تک آتے آتے امریکہ کے پاس سینکڑوں ومان، 15 سے زیادہ الائز کنٹریز تھے. حالانکہ تب بھی دنیا میں اس جنگ کی قانونی اور اخلاقی حیثیت پر سوال اٹھے. مگر اب آج جب ہم دیکھتے ہیں 2026 میں جب ایران سے ٹکراؤ ہوا تو جو تصویر آتی ہے وہ پہلے کی تصویروں سے بہت الگ ہے. امریکہ کے پاس اب بھی ایک بڑا ایئر فلیٹ ہے، کیریئرز ہیں، لیکن ایک ساتھ اتنے پلیٹ فارمز لگانا اس کے لیے معاشی اور سیاسی طور پر پہلے جتنا آسان بالکل نہیں. بہت سے یورپین اور
रीजनल कंट्रीज इस बार सीधे ज़मीन या हवा से जंग में कूदने के बजाय बयानात और पाबंदियों की हद तक ही साथ देना चाहते हैं अमेरिका का। तारीख हमें कभी कभी आंकड़ों के ज़रिए आईना दिखाने की कोशिश करती है। सिर्फ 3 दहाइयों पहले किस तरह यकतरफा अमरीकी जंग का दौर एक ऐसे टकराव में बदल गया जहां एक रीजनल ताकत यानी ईरान अकेला खड़ा होकर एक सुपर पावर और उसके इत्तेहाद के सामने डटने की हिम्मत रखता है। इस जंग की सबसे अहम सियासी हकीकत शायद यही है कि ईरान लगभग अकेला है। उसके साथ बाकायदा फौजी इत्तेहाद में कोई दूसरा मुल्क नहीं खड़ा है। न रूस ने सीधी अपनी फौजें उतारी, न चीन ने। अरब दुनिया तो पहले से ही बटी हुई है और बहुत से पड़ोसी मुल्क खुद अमरीकी और इजरायली ठिकानों की मेज़बानी करते हैं। फिर भी ईरान ने न तो सरेंडर की बात की, न वॉशिंगटन या तेल अवीव से सीज फायर की भीख मांगी। ईरानी हुक्काम बार बार हम पर जंग थोपी गई है, लेकिन इसके बावजूद हम अपनी सरजमीन और अपनी इज्जत की हिफाजत करेंगे। बातचीत तभी होगी जब हम पर हमले रुकेंगे और हमारी हुकूमत बदलने की कोशिशें बंद होंगी। अमेरिका ने जब बात करने की कोशिश की तो ईरान ने यह कहकर मना कर दिया कि यह सही वक्त नहीं। दूसरी तरफ मगरबी तज्जिया निगारों की एक बड़ी तादाद ये मानती है कि अगर जंग लंबी जाती है तो अमेरिकी फौजों के लिए ये जंग और इसका दबाव बहुत अच्छा असर नहीं डालेगा, खासतौर पर उस हाल में जब ईरानी सीधे अमरीकी ज़मीन पर नहीं बल्कि रीजनल बेस और सप्लाई लाइनों पर लगातार चोट कर रहे हैं। कुछ लोग इसे नए वियतनाम से बचने की कोशिश कह रहे हैं, यानी ज़मीनी फौज भेजने से परहेज, ताकि बहुत बड़ी तादाद में अमेरिकन सोल्जर्स की जानें न जाएं, सियासी साख दांव पर न लग जाए। ईरान की तरफ से जो संदेश आ रहे हैं वो ये है कि हम पर चाहे जितना भी फौजी दबाव डाला जाए, हम अपने मुल्क की सालमियत से पीछे नहीं हटेंगे। ये जज्बा ईरानी अवाम, चाहे वो शहरी नौजवान हो, बुजुर्ग हो, सरहदी इलाकों के कुर्द हो या दूसरे कौमी तबकात हो, सबकी आंखों में किसी न किसी सूरत में दिखाई देता है, भले ही उनके अंदरूनी सियासी मतभेद कितने ही गहरे क्यों न हो। हर मिसाइल के पीछे कोई फौजी टारगेट लिखा होता है, मगर उसका टुकड़ा जब किसी घर की छत से टकराता है तो वहां किसी मां, किसी बच्चे, किसी बुजुर्ग की जिंदगी बिखर जाती है। ईरान में हो रहे हमलों में अब तक सैकड़ों आम लोग भी मारे या जख्मी हुए हैं। 1000 से ज्यादा कैजुअल्टीज हैं। यह बात सिर्फ ईरानी बयानात नहीं बल्कि इंटरनेशनल मीडिया की कई रिपोर्ट्स में भी कही गई है। कुछ रिपोर्ट्स में स्कूलों, रिहायशी इलाकों और बाजारों में नुकसान की तस्वीरें सैटेलाइट इमेजेस, वेरीफाइड वीडियोस के साथ सामने आई हैं। जैसे यह सवाल उठाया गया कि आखिर टारगेटेड स्ट्राइक और कोलेटरल डैमेज की हदें कहाँ ख़त्म होती हैं। जिस हद तक पहले जमाल खाशोगी के कत्ल पर दुनिया भर में बहस हुई, इंसानी हकूक़ की बात हुई, ह्यूमन राइट्स के वायलेशन की बात हुई, वही वो मुल्क अपने हितों के आगे सच्चाई को कितनी दूर तक दबा देते। उसी तरह आज ईरान में जो मौतें हो रही हैं, गजा और दूसरे मोर्चों पर जो बर्बादियां हो रही हैं, उन सब फिर यही सवाल दोबारा जगा दिए गए। नई रिपोर्ट्स ये भी दिखाती हैं कि ईरान के शहरों में हमले के बाद जो अफरा तफरी मची, उसमें हज़ारों लोग अपने घर बार छोड़कर दूसरे इलाकों में जाने के लिए मजबूर हुए। हॉस्पिटल्स की इमारतों के टूटे हुए कांच, बिजली और पानी की सप्लाई बार बार बंद होना, इन सब के बीच दुनिया की बड़ी ताकतों का रवैया अक्सर तशवीश के इजहार का था। दोनों तरफ से सब्र की अपील एक लिमिटेड वे में ही असर डालती हुई दिखती है। ईरान की लड़ाई सिर्फ सरहदों की नहीं, अपने कल्चर और उसके रूह की भी है। ये वो मुल्क है जहाँ फारसी शायरी, शिया रवायात, सूफी तसव्वुफ, मॉडर्न साइंस सब एक साथ सांस लेते। जंग ने इस रूह को गहराई तक चोट पहुंचाई है।
نوجوان جو کل تک یونیورسٹی، ٹیکنالوجی، فلم اور آرٹس کی بات کرتے تھے، آج وہی نماز کے بعد وطن کی حفاظت کے لیے والنٹیئر سائن اپ کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ایرانی سماج کے اندر آزادی، حقوق خواتین، حقوق انسانی، سوشل میڈیا اور مذہبی سختی پر ہونے والی بحثیں بھی تھمی نہیں ہیں۔ بہت سے نوجوان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کے کسی باہری حملہ کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، لیکن ہم اپنے اندرونی مدعے پر بھی کبھی چپ نہیں رہیں گے۔ یہ دوہری جدوجہد، ایک باہری دباؤ اور دوسرا اندرونی اصلاح کی طلب، ایرانی سماج کو اور زیادہ گہرا اور زیادہ اور کبھی ایک بہت دردناک سی سچویشن میں ان کو کھڑا کر دیتی۔ ایران، امریکہ، اسرائیل کی یہ جنگ صرف 3 ملکوں کی کہانی نہیں ہے۔ تیل کی قیمتیں، شپنگ کی راہیں، ایئر لائن روٹس، ڈیجیٹل مارکیٹ اور سب سے بڑھ کر انسانی بھروسہ، سب کچھ اس آگ سے بہت بری طرح سے اثر انداز ہو رہا ہے۔ ہندوستان سے لے کر یورپ اور افریقہ تک عام لوگوں کی جیب پر اس کا اثر صاف دکھتا ہے، جبکہ انہوں نے کبھی تہران یا منامہ کا نام بھی خبروں سے پہلے نہیں سنا۔ تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب بھی بڑی طاقتیں اپنی لڑائی کسی اور کے گھر میں لڑتی ہیں تو وہ آگ آخر کار ان کے اپنے دروازوں تک بھی پہنچی جاتی ہے۔ کبھی مہاجروں کے سنکٹ کے طور پر، کبھی آرتھک مندی کے طور پہ، کبھی دہشت گردی اور نفرت کی راجنیتی کے طور پر۔ آج ایران کے اوپر اڑتی ہوئی میزائلیں یا کل کسی اور شہر کے آسمان کا رنگ بھی بدل سکتی ہیں، لیکن دنیا نے مل کر اس جنگ کو روکنے کے لیے برابری اور انصاف پر آدھارت کوشش اگر نہیں کی تو یہ پوری دنیا کا نقصان ہے۔ ایران آج تنہا کھڑا ہے، لیکن اس تنہائی میں بھی اس نے دنیا کو ایک آئینہ دکھا دیا ہے۔ اگر ایک ملک اپنی سالمیت، اپنی اختیارات اور اپنے وجود کے لیے سچے دل سے کمر کس لے تو ہتھیاروں اور اتحادوں کے باوجود اس ترازو میں ہر بار ٹیکنیکل سپیریارٹی ہی جیت کی گارنٹی نہیں ہوگی۔ اور شاید اسی لیے بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ صرف خانوں اور سرحدوں کی نہیں، ضمیر کی جنگ بھی ہے، اور اس جنگ میں ہار جیت کا فیصلہ توپیں نہیں، انسان اور سچائی کی طرف کھڑے ہونے والے دل کیا کریں گے۔ تو یہ تھا ایمان نیوز پہ ہمارا آج کا ویڈیو۔ ایمان نیوز کے ساتھ اپنی محبتوں کا سلسلہ بدستور جاری رکھیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، فارورڈ کیجیے، اور اپنی باتیں، اپنے خیالات، اپنے تاثرات کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچائیے۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔